पड़ोसियों के अधिकार इस्लामी सभ्यता की एक अनूठी विशेषता है। पड़ोसियों से अच्छा व्यवहार करना इस्लाम के उन बुनियादी अहकाम में शामिल है जिनका जिक्र कुरान मजीद में अल्लाह ने ख़ास तौर से किया है। और तुम सब अल्लाह की बंदगी करो, उसके साथ किसी को साझी न बनाओ। माँ बाप के साथ अच्छा व्यवहार करो, रिश्तेदारों और यतीमों और मुहताजों के साथ सदव्यवहार करो, और पड़ोसी रिश्तेदार से, अजनबी पड़ोसी से, पहलू के साथी और मुसाफिर से, और उन गुलामों से जो तुम्हारे अधीन हो अच्छे व्यवहार का मामला रखो। विश्वास करो कि अल्लाह किसी ऐसे आदमी को पसंद नहीं करता जो अपने अहंकार में चूर हो और अपनी बड़ाई पर घमंड करे। कुरान की सूरह 4 आयत 36। इस आयत में 3 तरह के पड़ोसियों का जिक्र है। पहला रिश्तेदार पड़ोसी, दूसरा अजनबी पड़ोसी, तीसरा अस्थायी पड़ोसी। जैसे सफर में, काम की जगह पर, सड़क पर साथ चलने वाला या साथ काम करने वाला। इन सब के बारे में अच्छे बर्ताव का हुक्म दिया गया है। आधुनिक पश्चिमी दर्शन का केंद्र बिंदु व्यक्ति और उसके अधिकार है। इन दर्शनों की मुख्य विशेषता एक व्यापक प्रकार की व्यक्तिवादिता है। इस सोच के परिणाम स्वरूप जो स्वाभाविक रवैये पैदा हुए उनमें व्यक्ति की असीम स्वतंत्रता और उनके अधिकारों का अत्यधिक जोर दिया जाने लगा। लोगों के बीच रिश्तों को केवल निजी लाभ और उसे नियंत्रित करने वाले कानूनों और समझौतों के नजरिए से देखा जाने लगा। कानून हो या नैतिक विचार, दोनों में पूरा जोर इस बात पर है कि व्यक्ति को किसी भी प्रकार की दखलंदाजी या परेशानी से बचाया जाए। पड़ोसी के संबंध में जो नैतिक अवधारणाएं बची हैं उनका सार बस इतना रह गया है कि हर व्यक्ति की अपनी निजी जगह और अपनी संपत्ति है जिसमें किसी और को कोई हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए और न ही किसी के व्यवहार से दूसरे को कोई तकलीफ पहुंचनी चाहिए। अर्थात दूसरों के साथ संबंध सिर्फ इस नैतिक सिद्धांत तक सीमित हो गया है कि आपके किसी काम से किसी को नुकसान न पहुंचे। अगर आप किसी को नुकसान पहुंचाए बिना अपनी दुनिया में व्यस्त रहें तो उसे नैतिक या कानूनी दृष्टि से गलत नहीं माना जाता। इस सदी की तकनीकी क्रांति ने इस स्थिति को और अधिक जटिल बना दिया है कि हर व्यक्ति अपनी संस्कृति और सभ्यतागत जमीन की उपज होती है। हमारे दौर की तकनीक पर भी पश्चिमी विचारधारा और सभ्यता की गहरी छाप है। इसलिए इस तकनीक ने व्यक्तिवाद, दूसरों से बेरुखी, उदासीनता और सदमहरी को अपनी चरम सीमा तक पहुंचा दिया है। स्क्रीन के जरिए पैदा हुई तन्हाई ने दुनिया के लगभग सभी शहरों समाजों में यह स्थिति पैदा कर दी कि लोग सालों तक एक दूसरे के बिल्कुल पास रहते हैं, दूसरे से पूरी तरह अनजान और बेखबर रहते हैं। इस पृष्ठभूमि में पड़ोसी से संबंधित इस्लाम की शिक्षाओं की आज पूरी दुनिया को बहुत जरूरत है। इस्लाम ने जिस तरह परिवार के सदस्यों को एक निश्चित कानूनी और नैतिक अधिकार दिया, उसी तरह पड़ोसियों को भी एक तरह की कानूनी और धार्मिक हैसियत दी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह के सामने जो पहला मुकदमा पेश होगा वो पड़ोसियों के बीच का होगा। अर्थात क़यामत के दिन सबसे पहले पड़ोसियों के झगड़े का फैसला होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे पड़ोसियों के साथ भलाई करने की इतनी बार ताकीद की कि मुझे लगा कहीं उसे विरासत में हिस्सा न दिया जाए। इसका कारण यह है कि इस्लाम का सामाजिक मॉडल केवल सुरक्षित व्यक्तियों या सुरक्षित परिवारों पर केंद्रित नहीं, यह तो उसका एक हिस्सा है, लेकिन इस्लामी समाज का असली गुण है साझी जिम्मेदारी, सामूहिक सुरक्षा, परस्पर सहयोग, एक दूसरे की मदद और भलाई का जज्बा। इस्लामी नैतिकता में यह जरूर कहा गया है कि अपने पड़ोसियों को नुकसान मत पहुंचाओ, लेकिन यह सिर्फ एक हिदायत नहीं है बल्कि पहली हिदायत है। इसके साथ साथ यह भी शामिल है कि पड़ोसियों को फायदा पहुंचाओ, उसे आराम दो, उसकी मुश्किलें दूर करो और हर संभव तरीके से उसकी भलाई चाहो। आज जिन लोगों को सभ्य और सुसंस्कृत माना जाता है वे पड़ोसियों के साथ बुरा व्यवहार तो नहीं करते, लेकिन उनसे पूरी तरह से बेरुखी और अनजानापन रखते हैं। ऐसे रवैये को आज के समाज में नैतिक कमी या दोष नहीं माना जाता, लेकिन इस्लामिक सभ्यता में इसे एक नैतिक कमी समझा जाता है कि इंसान अपने पड़ोसियों या आसपास के रहने वालों से बिल्कुल बेताल्लुक रहे और उसके हालात और ज़रूरतों से बेखबर बना रहे। पड़ोसी का पहला हक यही है कि उससे पहचान बनाई जाए, उसकी स्थिति और हालात को समझा जाए और उसकी खबरगिरी की जाए, यानी उसकी भलाई, ज़रूरतों और परेशानियों की जानकारी रखी जाए।
اس پہلے قدم کے بنا وہ اچھا برتاؤ ممکن ہی نہیں جس کی اسلام تعلیم دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کتنے ہی پڑوسی ایسے ہوں گے جو اپنے پڑوسیوں سے شکایت کرتے ہوئے کہیں گے، اے میرے رب، اس نے اپنا دروازہ میرے لیے بند رکھا اور مجھے اپنی بھلائی اور مدد سے ونچت رکھا۔ ایک دوسری مشہور حدیث میں آپ نے بہت سخت الفاظ میں فرمایا، وہ ویکتی مومن نہیں جو خود پیٹ بھر کھانا کھائے جبکہ اس کا پڑوسی اس کے پاس بھوکا ہو۔ اس حدیث میں ہمدردی کے ساتھ ساتھ خبرگیری کی اہمیت بھی معلوم ہوتی ہے، کیونکہ اگر کوئی ویکتی بے تعلق رہے گا تو اسے یہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ اس کا پڑوسی کس حال میں ہے۔ اسی طرح یہ حدیث صرف بھوک کے معاملے میں ہی لاگو نہیں ہوتی، بلکہ بیماری، اکیلاپن، بڑھاپے کی پریشانیوں یا کسی پر ظلم ہونے جیسی استھتیوں میں بھی پڑوسیوں کے حالات جاننا اور ضرورت پڑنے پر ان کی مدد کے لیے آگے بڑھنا، یہ سب پڑوسی کے حق میں شامل ہے۔ پڑوسیوں کے حالات سے واقف رہنے اور بے رخی سے بچنے کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ کسی کی نجی زندگی میں دخل دیا جائے یا اناوشک ہستچھیپ کو اپنا طریقہ بنا لیا جائے۔ کئی پوروی سماج اس دوسری اتی چرم پتھ میں پھنسے رہتے ہیں، جہاں لوگ دوسروں کے معاملوں میں حد سے زیادہ دخل دینے لگتے ہیں۔ ہر معاملے کی طرح اس معاملے میں بھی اسلام سنتلن اور اعتدال کی شکشا دیتا ہے۔ قرآن مجید میں گھروں میں پرویش کے بارے میں اسپشٹ ہدایت دی گئی ہے، اے ایمان لانے والے، اپنے گھروں کے سوا کسی اور کے گھر میں داخل مت ہوا کرو جب تک کہ گھر والوں سے اجازت نہ لے لو اور ان پر سلام نہ بھیج دو۔ قرآن سورہ 24 آیت نمبر 27۔ اسلام میں پڑوسیوں کے ادھیکار کا ایک وسترت چارٹر دیا گیا ہے۔ حدیثوں میں صرف پڑوسیوں کی خبرگیری اور اس کی مدد کرنے پر ہی نہیں، بلکہ اس بات پر بھی زور دیا گیا ہے کہ اس کے رازوں کی حفاظت کی جائے، اس کی کمزوریوں پر پردہ ڈالا جائے، اس کی عزت اور آبرو کی رکشا کی جائے اور اس کے ساتھ بھلائی اور احسان کا برتاؤ کیا جائے۔ پڑوسی کا حق یہ ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کی عزت کی رکشا کی جائے اور اس کی موجودگی میں اس کا آدر کرو۔ ہر حال میں اس کی مدد اور سہایتا کرو، اس کے راز کے ٹوہ میں مت رہو اور نہ اس کی کمزوریاں تلاش کرو۔ اگر انجانے میں تمہیں اس کا کوئی دوش پتہ بھی چل جائے تو اس کے لیے ایسا مضبوط قلعہ اور موٹی ڈھال بن جاؤ کہ کسی طرح اس کا وہ راز باہر نہ جا سکے۔ رشتوں کی کرواہٹ کو مٹھاس میں بدلنے کا فارمولہ۔ قرآن میں کہا گیا ہے کہ بھلائی اور برائی برابر نہیں ہے، تم برائی کو اس بھلائی سے دور کرو جو بہترین ہو۔ تم دیکھو گے کہ تمہارے ساتھ جس کی دشمنی ہو گئی تھی وہ جگری دوست بن گیا ہے۔ قرآن سورہ 41 آیت 34۔ رشتوں کی کرواہٹ کو مٹھاس میں بدلنے کے لیے قرآن میں یہ نسخہ بتایا گیا ہے۔ پہلی بات یہ کہی گئی ہے کہ بھلائی اور برائی برابر نہیں ہے، ارتھات تمہارے ورودھی برائی کا کیسا ہی بھیانک طوفان اٹھا لائے ہوں جس کے مقابلے میں بھلائی بالکل ووش اور بے بس محسوس ہوتی ہو، لیکن برائی اپنے آپ میں اپنے اندر وہ کمزوری رکھتی ہے جو انتتہ اس کا بھٹا بٹھا دیتی ہے۔ دوسری بات یہ کہی گئی کہ برائی کا مقابلہ صرف بھلائی سے نہیں بلکہ بہت اونچے درجے کی بھلائی سے کرو۔ تم میں سے جو برا ویوہار کرے تم موقع آنے پر اس کے ساتھ اپکار کرو۔ اس کا نتیجہ یہ بتایا گیا کہ سب سے بڑا دشمن بھی انتتہ جگری دوست بن جائے گا، اس لیے کہ یہی انسانی سوبھاؤ ہے۔ گالی کے جواب میں اچھی دعا اور ہانی پہنچانے کے جواب میں لا پہنچانا ایسی بھلائی ہے جس کے مقابلے میں کوئی شرارت مشکل ہی سے کھڑی کر سکتی۔ ایک دوسرے استھان پر کہا گیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم برائی کو اس بھلائی سے دور کرو جو اتم ہو۔ جو کچھ باتیں وہ تم پر بناتے ہیں ہمیں خوب معلوم ہے، اور دعا کرو کہ پالنہار، میں شیطانوں کی اکساہٹوں سے تیری شرن مانگتا ہوں، بلکہ اے میرے رب، میں تو اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس آئیں۔ قرآن سورہ 23 آیت 96 سے 98۔